अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। मैं हूँ उस्मा अख्तर खान जी और आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान फैज़ टीवी नेटवर्क के ऊपर। और आज के दिन का आगाज़ करते हैं। हसीन सुबह है, बहुत हसीन मौसम हुआ है। अपने मूड को अच्छा रखिए, पॉजिटिव रखिए, अच्छी बातें सोचिए। कुछ भी अगर मुश्किल है, प्रॉब्लम है तो उससे अपना दिमाग हटाएं, अच्छी चीज़ों के बारे में सोचें ताकि आपका दिन अच्छा गुजरे। और इसी अच्छी बात के साथ आज का प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। रियाज साहब मेरे साथ यहाँ पे मौजूद हैं, बहुत सारी खबरें रोज़ लेकर आते हैं वो। आज भी उनके पास कुछ नई न्यूज़ हैं, उनसे मिलते हैं और पूछते हैं कि आज वो हमारे लिए कौन सी खबरें लेकर आए हैं। अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। देखिए, खबर तो नई नहीं है इसलिए कि उनका इंतकाल होकर अभी कुछ टाइम हुआ है, लेकिन चूँकि हमने उनको खराज अक़ीदत नहीं पेश किया इसलिए एक ऐसी शख्सियत का जिक्र करूँगा, लैरी किंग। सारे लोग वाकिफ़ हैं CNN के हवाले से, बहुत मारूफ अदीब ब्रॉडकास्टर। सारी 87 ईयर्स की उम्र में उनका अभी हाल ही में इंतकाल हुआ है। कोविड की वजह से कोविड पॉजिटिव आया था, 1 महीने से अलील थे और 63 तक में 63 साल से वो जो है इस शोबे से वाबस्ता थे। सहाफ़त, रेडियो ब्रॉडकास्टर, टेलीविज़न, CNN से उनको ख़ास तौर से शोहरत मिली, लैरी किंग लाइव शो से, और बड़े एजाज़ात भी मिले। और उन्होंने तकरीबन 50,000 से ज़्यादा इंटरव्यूज़ किए लाइफ में। आप सोचिए, 50,000 से ज़्यादा उस शख्स ने इंटरव्यूज़ किए हैं और गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड भी उनके पास है इंटरव्यूज़ का, CNN पर सबसे ज़्यादा इंटरव्यूज़ करने का। और ट्रंप के बड़े दोस्त थे वो, उनके बड़ी अच्छी दोस्ती थी। और लेकिन उनकी बेबाकी का देखिए कि बात ये कि हमारे पास भी बहुत सारे हैं जो एंकर्स होते हैं, पॉलिटिकल प्रोग्राम्स कर रहे होते हैं, लेकिन वो बेबाकी से नहीं, कोई ना कोई एफिलिएशन होती है। लेकिन लैरी किंग का सोचें कि उसने ट्रंप से इतनी दोस्ती के बावजूद उसने अपने एक प्रोग्राम में लाइव कहा कि ये वो ट्रंप नहीं है जो मेरा दोस्त हुआ करता था। अच्छा, ये तो बिल्कुल ही बदलाव आ सकता है। यानी तनकीद बहुत ही तरीके से तो बहुत अजीम इंसान थे सहाफ़त के हवाले से और दुनिया से गुजर गए, तो हमारे लिए फ़र्ज़ था कि हम उनका जिक्र कर लेते, क्योंकि उन्होंने इनके बहुत ही नामवर लोग जो हैं उनके इंटरव्यूज़ किए। जी, लोग फ़ख्र करते थे कि लैरी किंग ने उस शो में जाने के लिए। बिल्कुल, मीन्स कि अगर प्रेसिडेंट्स के उन्होंने इंटरव्यूज़ किए और वो लोग जो किसी को इंटरव्यू नहीं देते थे वो उनके शो में आए हैं और उनको इंटरव्यू दिया। उनकी ख्वाहिश होती थी कि लैरी किंग हमसे, बिल्कुल एक एजाज़ की बात होती थी उस शो में, उसकी वजह से वो इंटरव्यू देने वाले का भी कद बड़ा हो जाता था। बिल्कुल, एक तो ये होता है ना कि आप जो इंटरव्यू ले रहा होता है वो ये सोचता है कि आज मेरे लिए एजाज़ की बात है कि मैं इस पर्सनैलिटी का इंटरव्यू ले रहा हूँ, लेकिन उनका शो ऐसा था कि उसमें जब लोग जाते थे तो वो उनके लिए एजाज़ की बात होती थी कि वो उनके क्रेडिट पे एक चीज़ आई है कि वो लैरी किंग लाइव में बड़ा देखिए उनका पोस्चर कितना होता था, बिल्कुल वो ऐसे कंफर्टेबल कैजुअल बैठे हुए हैं, बिल्कुल नहीं लगता था कि वो कोई बिल्कुल इस पोजीशन पे। जैसे हमें बताया जाता नहीं आप ऐसे बैठे हैं सीधे होके, आपका एक पोस्चर, उनका कुछ नहीं, बिल्कुल स्लाउच करके ऐसे बैठे हुए हैं कैजुअल उसमें और आराम से। ग्रेट आदमी थे और उनका यही बात अच्छी थी कि बहुत ही कैजुअल स्टाइल में वो जो है इंटरव्यू लेते थे और उनके सवालात भी ऐसे होते थे जो बिल्कुल जैसे कहें कि इनफॉर्मल होते थे कि लोगों को भी वो नहीं लगता था कि अच्छा वो इंटरव्यू दे रहे हैं तो बहुत ज़्यादा फॉर्मली उनको कोई जवाबात देने। बिल्कुल। अच्छा, दूसरी जो खबर है वो भी बड़े दिलचस्प है, अमेरिका से ताल्लुक है। अमेरिका की आप बहुत सारी न्यूज़ लेकर आते हैं, इसके आज तक कोई ऐसा शो नहीं गया जिसमें हमने अमेरिका का अच्छा, वो इसलिए भी कि हम लोगों को आप देखें ना, हम पूरे यूरोप छोड़कर अमेरिका की खबरें अपने मीडिया पर भी दिखा रहे होते हैं। यूरोप में और भी तो मुल्क हैं, वहाँ भी तो बहुत कुछ हैपनिंग्स हो रही हैं, नहीं हम दिखाते। अच्छा, इसलिए बड़ी अहम है कि चूँकि जो बाइडेन आए हैं और वो इक़दामात ले रहे हैं, तो शुरू में ही उन्होंने एक ऐसा कदम उठाया है। एक तो इस्लामी जो ममालिक से आने वालों पर से पाबंदी उन्होंने उठा ली जो ट्रंप साहब ने लगाई थी। दूसरा जो बड़ा किया, जो पाकिस्तानियों के लिए बड़े खुशाइंद होगी, कि उन्होंने 2 जो डेमोक्रेट्स थे जो उनकी कैबिनेट में थे उसमें, उनके बारे में उनको जब पता चला कि इनका ताल्लुक RSS और BJP से है, तो उन्होंने उनको अपनी कैबिनेट से निकाल दिया। वो एक सोनल शाह हैं और एक अमित जी हैं। तो ये दोनों बड़े पुराने डेमोक्रेट्स थे जो कैबिनेट में थे, लेकिन उनको इन्होंने आते ही फारिग कर दिया कि इनके चूँकि BJP और RSS से लिंक्स हैं और वो जो बाइडेन बहुत ही ज़्यादा वोकल हैं जो ह्यूमन राइट्स के वायलेशन हो रही है। अच्छा, और इसमें और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात ये है कि आप ये देखिए कि लोगों को जानकर खुशी होगी कि वहाँ के अवाम या आम इंडियन जो है RSS से और BJP से कितना बेजार है, कि इसकी रिपोर्ट इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस ने की जो अमेरिका में काम कर रही हैं।
اچھا انہوں نے خود بتایا انڈین ریزیڈنٹس جو وہاں رہتے ہیں NRIs جس کو وہ لوگ کہتے ہیں, ان کے آرگنائزیشنز نے رپورٹ کی کہ جناب آپ کے جو کیبنٹ میں 2 لوگ ہیں ان کے RSS اور BJP سے ان کے لنکس ہیں, تو جو بائیڈن نے بغیر کوئی تاخیر کیے ہوئے ان کو نکال دیا. تو یہ ہم سب لوگوں کے لیے خوشی کی بات ہوگی کہ ان کو نکال دیا گیا ان کی ٹیم سے. اچھا, اور اس کے علاوہ پھر ہم آ جاتے ہیں جناب, یہ بھی ذرا حیرت انگیز ہے, سعودی عرب اور دبئی میں بڑی تجارتی جنگ شروع ہو گئی ہے. آپ تو دبئی گئی ہوں گے, آپ نے دیکھا ہے پورے گلف کے 7 جو اسٹیٹس ہیں ان میں سب سے زیادہ ڈیولپڈ اور بزنس ہب جو ہے وہی ہے دبئی ہے. تو جتنی ورلڈ کی میں جو کارپوریشنز ہیں ان کے ہیڈ آفیسز جو تھے دبئی میں تھے, جس سے وہ پورے اس ریجن میں آپریٹ کر رہے تھے. تو سعودی عرب نے ان کو کہا کہ آپ دبئی سے اپنے ہیڈ آفیسز جو ہے ریاض منتقل کر لیں, اچھا ہم آپ کو بڑی اچھی مراد دیں گے, اور بڑی پیشکشیں انہوں نے کی. اب ظاہر ہے یہ بڑا کنسرن کی بات ہو گئی دبئی کے لیے کہ اگر بڑی کارپوریشنز وہاں چلی جاتی ہیں تو اس کا پورا بزنس اور سیٹ اپ ہوگا. تو ان دونوں میں خاصی ایک ٹینشن پیدا ہو گئی ہے, اور ایک اب دیکھیے کہ نیا آغاز ہے. پہلے قطر کے ساتھ ہوا تھا سعودی عرب کا, وہاں سے اب تھوڑا بہتر ہوئے تعلقات, تو یہ یہاں ان کا ڈائریکٹ دبئی سے کنفلکٹ شروع ہو گیا. کیونکہ اس سے تو یہ کہ دبئی پہ کافی فرق پڑے گا, کیونکہ ڈیولپ ہی دبئی جو ہے وہ اسی بیس پہ ہوا ہے, اور فورن انویسٹمنٹس جو ہوئی ہیں اس کی وجہ سے ہی آج. اور جب ملٹی نیشنلز کے جب کارپوریشنز کے جب ہیڈ آفس وہاں سے چلے جائیں گے تو پوری ان کے آپریشن وہاں ہو جائے گا, وہاں پر ہوگا. تو یہ بہت زیادہ سیٹ بیک ہوا ہے وہاں. تو جو بھی ہم نے کہا تھا ایک مرتبہ پہلے کہ 2021 میں بہت ساری ہیپننگز ہوں گی نئی, تو دیکھیے اس میں سے یہ کچھ ایک یہ بھی ایک ہیپننگز ہے جو. اچھا, جیسے اگر ہم دیکھیں تو دبئی جو ہے کافی آپ دیکھیں تو وہاں پہ بہت زیادہ ایک ماحول بھی جو ہے ایک اوپن ماحول ہے, ٹھیک ہے, ایز کمپیئر ٹو سعودیہ. تو جو فارنرز آتے ہیں وہ زیادہ کمفرٹیبل دبئی میں نہیں ہوں گے, یا پھر ریاض میں بھی اب یہ ہے کہ سختی جو ہے وہ اسے کم کیا جا رہی ہے, سختی, دیکھیے اور فارنرز کو فوکس کیا جا رہا ہے. آپ نے صحیح کہا, سعودی عرب تو چھوڑیے, سعودی عرب تو دور کی بات ہے, خود گلف کے جو 7 اسٹیٹس ہیں یہ ساری, ان میں بھی دبئی سب سے زیادہ ماڈرن اور ایڈوانس ہے. اس کے بعد پھر ابو دھابی اگر آپ کہیں تو دوسرے نمبر پہ وہ ہے. سب سے زیادہ لبرل جو ہے دبئی ہے, وہاں بالکل لوگوں کو آزادی ہے ہر طرح کی. اور سعودی عرب میں تو نہیں ہے. تو پرکشش مراد میں یہ بھی ہے, کیونکہ سعودی عرب میں بھی آپ نے دیکھا کہ اب کانسرٹس بھی ہو رہے ہیں, اور ہولی بھی ہو رہی ہے, سنیما ہالز بھی کھل رہے ہیں, بہت زیادہ وہ بھی اوپننیس کی طرف جا رہے ہیں. تو ممکن ہے وہ بھی وہ ساری چیزیں پرووائڈ کرنا پڑے گا, ورنہ تو کارپوریشن وہ خالی سارا دن دفتر میں تو نہیں بیٹھے رہیں گے نا وہاں کے لوگ, تو ان کو تو اور ایکٹیویٹیز چاہیے ہوتی ہیں. اور وہ نہیں, اور دبئی تو لوگ جاتے ہی بلکہ پریفر اس لیے کرتے ہیں کہ وہاں پہ جائیں تو کام بھی کرتے رہیں, لیکن یہ کہ انہیں ایسا فیل نہ ہو کہ وہ کسی بند ماحول میں آ گئے ہیں اور وہاں پہ تنگ ہو رہے ہیں. تو دیکھتے ہیں اب دنیا میں اور کیا کیا چینجز آتی ہیں اور کس طرح سے دنیا آگے بڑھتی ہے. پچھلے 1-1.5 سال سے تو ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ بہت تیزی کے ساتھ پوری دنیا میں جو ہے بہت ایسے واقعات ہوئے ہیں جس سے کہ پوری دنیا کا ایک نقشہ جو ہے وہ بدلتا جا رہا ہے. تو آگے کیا ہونے والا ہے وہ ہم دیکھیں گے. مڈل ایسٹ میں تو بہت زیادہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو دیکھتے ہیں ریاض صاحب آگے کس رنگ میں ڈھلتی ہے یہ دنیا. انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات کل پھر ہوگی. اپنا خیال رکھیے. ایک چھوٹا سا بریک لوں گی, بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. اپنا پاکستان میں ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پاکستان, اور اب ہم بات کریں گے کچھ نفسیاتی مسائل کے اوپر. ہماری سوسائٹی میں آج کل بہت کامن ہو گئے ہیں, لوگ ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں, انگزائٹی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, اور اس کے بہت سارے ریزن ہیں. سوسائٹی میں جس طرح کا ماحول چل رہا ہے, فائنینشلی لوگ ویک ہوتے جا رہے ہیں, پوری دنیا میں یہ حال ہے, اور اس کی وجہ سے لوگوں کے اوپر ان کے ذہن پہ, ان کی سوچنے کی صلاحیت پہ بہت زیادہ فرق پڑ رہا ہے, اور بہت زیادہ نفسیاتی مسائل جو ہیں کامن ہوتے جا رہے ہیں. ایون چھوٹی عمر کے لوگوں میں بھی, بچوں میں نفسیاتی مسائل جو ہیں بڑھتے جا رہے ہیں,
کیونکہ اسکول بند ہوئے ہوئے ہیں بچوں کے, انہیں بہت ساری پرابلمس جو ہیں فیس کرنا پڑ رہی ہیں. تو ان مسائل سے ہم کس طریقے سے ڈیل کر سکتے ہیں, اپنے آپ کو, اپنے ماحول کو کس طرح سے اچھا رکھ سکتے ہیں, ہیلدی کیسے رہ سکتے ہیں, مینٹلی ہیلدی کیسے رہ سکتے ہیں اور اسٹرانگ کیسے رہ سکتے ہیں, یہ آج ہم بات کریں گے اپنے سیگمنٹ میں. میرے ساتھ ڈاکٹر فائزہ موجود ہیں جو سائیکو تھراپسٹ ہیں اور فیملی کاؤنسلر ہیں. تو ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ ان مسائل کا کیا حل ہے اور ان کو کیسے ڈیل کرنا چاہیے. السلام علیکم ڈاکٹر فائزہ, کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ہے, الحمدللہ. سو معاشرے میں بہت زیادہ مسائل بڑھ گئے ہیں اور لوگ بہت زیادہ پریشان بھی ہیں, نفسیاتی مسائل بہت بڑھتے جا رہے ہیں. سو ان کا کیا حل ہو سکتا ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ نفسیاتی مسائل کو اکثر ہم ایکسیپٹ بھی نہیں کرتے. ڈپریشن کو, انگزائٹی کو ہم سمجھتے نہیں ہیں اور ہم اسی ڈپریشن میں جاتے رہتے ہیں. لوگ سائیکالوجسٹ کے پاس, ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے اور ان چیزوں کو ڈسکس بھی نہیں کرتے. تو کیا کرنا چاہیے لوگوں کو اس طرح کے حالات میں, کس طریقے سے ان پرابلمس کے ساتھ ڈیل کریں؟ دیکھیں, میں سمجھتی ہوں کہ گزرتے ہوئے وقت کے ساتھ جس طرح سے دنیا میں چیلنجز میں اضافہ ہو رہا ہے, اور لاسٹ اگر ہم کووڈ کے حوالے سے بھی دیکھتے ہیں کہ جو کچھ بھی پوری اوور دا ورلڈ جو کچھ بھی حالات اور واقعات اور دنیا کے اکنامیکل حالات رہے ہیں, اور نہ صرف اکنامیکل بلکہ لوگوں کے مینٹل ہیلتھ ایشوز ہیں, فزیکل ہیلتھ ایشوز ہیں, جو کہ پچھلے کچھ عرصے میں بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں. تو اس حوالے سے مجھے لگتا ہے کہ ہماری سوسائٹی میں اس چیز کی اویئرنیس بہت ضروری, مطلب بہت زیادہ بڑھ چکی ہے اس کی ضرورت, کہ ہمیں یہ پتہ ہو کہ اگر ہمارے ساتھ کسی بھی طرح کے کچھ سائیکولوجیکل ایشوز ہیں تو ہم بجائے اس کے کہ ہم اس کے اوپر کسی جھجک کا شکار ہوں, کسی شرم کا شکار ہوں, اگر ہم اس سے ہٹ کر اگر ہم کسی سائیکالوجسٹ یا سائیکو تھراپسٹ کے پاس ہمیں بلا جھجک چلے جانا چاہیے. ہماری سوسائٹی میں جو ایک چیز بہت زیادہ دیکھنے میں آ رہی ہے وہ یہ کہ ہم لوگ ڈینائل میں رہتے ہیں. ڈینائل ان دا سینس کہ ہم اپنے سائیکولوجیکل ڈس آرڈرس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہے. ہمارے ہی گھروں میں کوئی ایک فگر ایسا ہوتا ہے کہ جس کے ساتھ بہت بڑے بڑے مینٹل ہیلتھ ایشوز ہوتے ہیں, لیکن جو اس کے تمام جو ریلیٹیوز ہوتے ہیں وہ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے, اور مطلب یوں کہنا چاہیے کہ اس کو دبا دیا جاتا ہے, اس کو اگنور کیا جاتا ہے. اچھا, ایک ہمارے معاشرے میں ایک میتھ بھی ہے کہ جو بھی سائیکالوجسٹ یا مینٹل ہیلتھ کاؤنسلر کے پاس جاتا ہے وہ پاگل ہے. پاگل ہے, بالکل. ہاں, یہ ہماری سوسائٹی کا ایک میتھ پاگل بن کے گیا ساتھ ہے. ایون میں آپ کو بتاؤں, میری آبزرویشن میں یہ تک آیا کہ جو لوگ ایون میرے پاس بہت عرصے سے آ رہے ہیں اپنے کسی مینٹل ہیلتھ ایشو کو لے کر کے, جب ان سے کوئی پوچھتا ہے کہ کیا تم کسی مینٹل ہیلتھ کاؤنسلر کو جانتے ہو, تو وہ بس ایسے کہتے ہیں ہاں وہ ہم نے سنا ہے کہ وہ فلاں کاؤنسلر ہے تو آپ ان کے پاس جا سکتی ہیں. بٹ وہ خود کبھی یہ نہیں بتاتے کہ ہم خود بھی جاتے ہیں اور ہم اس ٹریٹمنٹ کو گزشتہ 6 ماہ سے لے رہے ہیں, یا ہم گزشتہ کچھ عرصے سے ہم یہ ٹریٹمنٹ لے رہے ہیں فلاں سائیکالوجسٹ سے. تو یہ ہمارا ایک خوف ہے لوگوں میں کہ اگر کسی کو پتہ لگ جائے تو کہہ گئے تو پاگل ہو گئے, پاگل ہو گئے, دماغی خلل. جبکہ ایسا نہیں ہے, پاگل پن از ٹوٹلی ڈفرینٹ تھنگ, اور اس کا تعلق جو ہے الگ چیزوں کو, ایک الگ ڈیزیز ہے. لیکن ڈپریشن, انگزائٹی, یہ ایسی چیزیں ہیں جو بہت کامن ہیں اور جن کا کہ جو پیشنٹ جس انسان کو یہ ہوتی ہیں اس کو خود بھی نہیں پتہ ہوتا کہ وہ ڈپریشن کا شکار ہے, اور اس وجہ سے اس کے موڈ خراب ہو رہے ہوتے ہیں, وہ لوگوں کے ساتھ لڑ رہا ہوتا ہے, اسے کچھ اچھا نہیں لگ رہا ہوتا. اور اس کی وجہ تو لوگوں کو, ہمارے یہاں یہ بھی ہے کہ اکثر ہم ان حالات سے گزر رہے ہوتے ہیں کہ خود ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہوتا ہماری زندگی میں کیا ہے, اور اس وجہ سے ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. لیکن وہی بات کہ اس کو ایکسیپٹ کرنا اور یہ جاننا کہ واقعی ڈپریشن کا ہم شکار ہیں, ایسے کیسے لوگوں کو اس کے وہ ڈفرینشیٹ کیسے کر سکتے ہیں اس چیز کو؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو مجھے یہ سمجھ میں آتی ہے کہ ہمیں ہماری سوسائٹی میں سیلف اویئرنیس, سب سے پہلے تو ہم خود کو سمجھیں ہمارے اندر کیا چل رہا ہے. اس کے لیے مختلف ہماری سوسائٹی کے لیولس پہ پروگرامز ہوتے ہیں, ورک شاپس ہوتی ہیں جن میں لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جاتا ہے کہ اگر آپ اس طرح کے مسائل اپنے اندر فیس کرتے ہیں, یعنی آپ کو موڈ ڈس آرڈرز ہیں, آپ کو موڈ سوئنگز آتے ہیں, یا آپ بلا وجہ کسی بھی قسم کی مایوسی یا اداسی کو محسوس کرتے ہیں, یا آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ چیز میری زندگی کا کچھ ایسا ایشو ہے کہ جس کو میں سارٹ آؤٹ نہیں کر پا رہا, تو اس کے لیے اس سے بجائے اس کے کہ ہم اس کو اپنے اندر رکھیں
اس کو پائل اپ کرتے رہیں اور اس کو پائل اپ کرتے کرتے کسی ایشو میں اس کو کنورٹ کر دیں. یعنی جب چیزیں ہم ڈینائل میں ہوتے ہیں نا تو ہم اس کو فیس نہیں کرتے. ہم مجھے لگتا ہے کہ ہم اپنے اندر نہیں جھانکتے کہ ہمارے اندر اس وقت چل کیا رہا ہے. اگر ہم پریشان ہیں تو ہم اس کو بھی نہیں سوچ رہے ہوتے. اگر ہم کسی بلا وجہ کسی اداسی کا یا مایوسی کا یا انگزائٹی کا شکار ہیں, ایون انگزائٹی کی وجہ سے جو ہماری باڈی میں جو سمٹمز آ رہے ہوتے ہیں, پیلپٹیشن کا ہونا, باڈی پین کا ہونا, گھبراہٹ طاری ہو جانا, بلا وجہ رونا, پینک اٹیکس, تو ان تمام چیزوں کو بھی ہم اگنور کرتے ہیں. ہم اس کو ایون میری آبزرویشن میں یہ بھی آیا کہ ایون پیرنٹس بھی اپنے بچوں کے اندر اگر اس طرح کے پینک اٹیکس دیکھتے ہیں تو وہ فوری قدم نہیں اٹھاتے, اس کو پہلے وہ سوچتے ہیں, دیکھتے ہیں, ڈرتے ہیں کسی کے پاس جاتے ہوئے. تو میں یہاں اس پلیٹ فارم سے یہ کہنا چاہوں گی تمام اپنے سننے دیکھنے والوں سے کہ اس چیز کی اویئرنیس اپنے اندر لے کر آئیں. نہ صرف خود کو ایجوکیٹ کریں بلکہ اپنی فیملی کو بھی ایجوکیٹ کریں. کیونکہ ہم اگر دیکھیں اگر ہماری مینٹل ہیلتھ اگر کہیں پر سفر کر رہی ہے تو ہم سوسائٹی میں ایک بہتر رول پلے نہیں کر سکتے یا ہم سوسائٹی کو پے بیک نہیں کر سکتے. تو ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم نہ صرف خود کو ایجوکیٹ کریں بلکہ ہم اپنے فیملی ممبرس کو بھی ایجوکیٹ کریں جو ہمارے آس پاس کے لوگ اس چیز سے سفر کر رہے ہیں. ہم ان کو بتائیں کہ یہ کوئی شرم کی بات نہیں ہے, یہ کسی کے ساتھ بھی کہیں پر بھی کسی بھی وجہ سے ہو سکتا ہے. یہاں پر میں ایک بات اور شیئر کرنا چاہوں گی. ویسٹ میں اس چیز کی اتنی اویئرنیس ہے کہ ویسٹ میں ہر فیملی کا ایک فیملی کاؤنسلر ہوتا ہے. ایون ہر ہیومن بینگ کا ایک فیملی کاؤنسلر ہوتا ہے وہاں پر, اور مطلب ان کی گورنمنٹ بھی اس کو سپورٹ کرتی ہے, ان کو کاؤنسلنگ کے لیے پرووائڈ کرتی ہے ان کو کاؤنسلر. لیکن چونکہ ہمارے یہاں اس طرح کی کوئی سپورٹ نہیں ہے تو مجھے لگتا ہے کہ اگر جو لوگ دیکھیے اس سوسائٹی میں اس چیز کو ایکسیپٹ کیا گیا ہے, ٹھیک ہے, کہ انسان ہے, ظاہر ہے آپ کی جو بھی سراؤنڈنگس ہیں یا جس بھی حالات سے آپ گزر رہے ہوتے ہیں اس کا فرق پڑتا ہے, آپ کی مینٹل ہیلتھ پہ فرق پڑتا ہے, اور اس کے پھر جو نتائج ہیں وہ صحیح نہیں ہوتے. تو اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا ضروری. پہلے تو ایکسیپٹنس آنی چاہیے کہ اگر کوئی نفسیاتی مسئلہ ہے آپ اس کو آپ یہ نہیں سمجھیں کہ کوئی پاگل پن ہو رہا ہے, لیکن اگر کسی بھی آپ ڈپریشن کا یا انگزائٹی کا آپ شکار ہو رہے ہیں تو پہلے تو اس بات کو ایکسیپٹ ضرور کریں کہ یہ چیز ہو سکتی ہے, اٹس ویری کامن, میرے ساتھ ہو سکتی ہے, کسی بھی انسان کے ساتھ ہو سکتی ہے. تو اگر کوئی بھی اس پریشانی سے گزر رہا ہے تو اس چیز کو پھر آپ اس کا علاج کرائیں, اس کو ٹھیک کریں تاکہ آپ اپنی زندگی کو آگے بڑھا سکیں اور ایک سوسائٹی میں اور اپنی فیملی کے ساتھ جو ہے آپ اس کے لیے ایک پازیٹیو انسان بن کے اس سوسائٹی کا حصہ بنے. اچھا, آپ کے پاس لوگ آتے ہوں گے, مجھے بتائیے گا ہمارے معاشرے میں زیادہ تر نفسیاتی مسائل کا شکار خواتین ہیں یا مرد ہیں؟ مجھے یہاں پر خواتین میں ریشو زیادہ نظر آتا ہے. زیادہ ہوتا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے, کیا ریزن ہو سکتا ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ خواتین چونکہ ایموشنل زیادہ ہوتی ہیں, خواتین میں گو کہ اب بہت ساری جو خواتین ہیں وہ پروفیشنل لائف میں بھی انٹر ہو چکی ہیں. لڑکیاں گھر بیٹھ کے آن لائن بزنس کر رہی ہیں, بٹ اس کے باوجود اگر آپ دیکھیں تو نظر آئے گا کہ خواتین, بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو گھر میں ہوم پالیٹکس کا شکار ہیں. اس کی وجہ سے بھی ان کے اندر ڈپریشن اور انگزائٹی اور موڈ ڈس آرڈرس کی پرابلمس جو ہیں وہ زیادہ ہمیں نظر آتی ہیں, کیونکہ ان کی لائف میں پروڈکٹیوٹی کم ہے ایز کمپیئر ٹو میلز. خواتین کی لائف میں پروڈکٹیوٹی مجھے کم نظر آتی ہے. جتنی میری آبزرویشن ہے, جتنی میری ریسرچ ورک ہے اپنے کلائنٹوں کے ساتھ, تو مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ خواتین چونکہ ایموشنلی بہت زیادہ انکلائنڈ ہوتی ہیں, وہ ہر چیز کو ایموشن کے پہلو سے دیکھتی ہیں, جبکہ جو میل ہوتے ہیں وہ لاجیکل زیادہ ہوتے ہیں. تو یہاں پر آ کے مجھے لگتا ہے کہ خواتین جو ہوتی ہیں وہ مینپولیٹ ہو جاتی ہیں. اور چونکہ یہ ہمارا فورم نہیں ہے کہ ہم اس ٹاپک کے اوپر ادھر کی طرف جائیں, بٹ یہ ہو رہا ہے اس وقت, خواتین میں زیادہ اس کا ریشو. اچھا, آپ فیملی کاؤنسلر بھی ہیں, سو اس میں کیا کرتی ہیں؟ لوگوں کو بتائیے گا فیملی کاؤنسلنگ کیا ہوتی ہے اور آپ کس طریقے سے لوگوں کے مسائل جو حل کرتی ہیں؟ فیملی کاؤنسلنگ میں ہم ایک گروپ کے ساتھ کاؤنسلنگ پروسیس کرتے ہیں. جیسے اس کی آپ اگزامپل یوں لے لیجیے, جیسے پیرنٹس اور ود دیئر کڈس وہ میرے پاس آتے ہیں کیونکہ پیرنٹس اور بچوں کے درمیان کچھ پیرنٹنگ ایشوز ہوتے ہیں.
ایٹ ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ جو کہ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے ان بچوں کو لے کے جو ٹین ایج کڈز ہوتے ہیں، وہ ایون مجھے کال کرتے ہیں اور ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پیرنٹس کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے. سو وی وانٹ دیم کہ ہم ان کو لے کر آئیں آپ کے پاس، اور ہمیں ایک فیملی کاؤنسلنگ کا سیشن چاہیے. تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے ان بچوں کو دیکھ کر کہ ان کے اندر اب یہ اویئرنیس ہے ہماری سوسائٹی میں. اس جو ہمارے ٹین ایج بچے لڑکے لڑکیاں ہیں، اگر ان میں یہ اویئرنیس ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ آگے ہمارا فیوچر جو ہے وہ اس حوالے سے برائٹ ہے کہ ہماری یوتھ میں اس چیز کا کانسیپٹ جو ہے اس کی اویئرنیس عام ہو رہی ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ پیرنٹس جو ہے اپنی بات بچوں کو اس طریقے سے نہیں سمجھا پاتے، یا بچے جو ہیں اس طرح سے کنونس نہیں ہوتے جیسے کہ پیرنٹس چاہ رہے ہوتے ہیں، تو وہ ایک گیپ جو ہے وہ بڑھتا جاتا ہے. تو اسی کو پیرنٹنگ ایشوز کا ہم نام دیتے ہیں. بالکل. اور وہ کیونکہ اس میں آپ یہ کہیں کمیونیکیشن جو ہے ان کی وہ صحیح طریقے سے آپس میں نہیں ہو پا رہی ہوتی، تو آپ اس طریقے سے جو ہے ان کے بیچ میں آ کے اور پھر سمجھاتی ہیں کہ کیسے میڈیٹر کا رول ہم پلے کرتے ہیں. تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ ہم ان کو بتا سکتے ہیں کہ آپ کے بچے آپ کے حوالے سے یہاں سے یہ ایشوز فیس کر رہے ہیں. اور کیونکہ اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم ڈائریکٹلی کسی سے کوئی بات نہیں کر پاتے. اگر ہم کچھ کہنا چاہیں، بچے اکثر ڈائریکٹلی جو ہے اپنے پیرنٹس کو اپنے مسائل یا جو وہ فیل کر رہے ہوتے ہیں وہ نہیں بتا پاتے. تو اس میں کسی ایسے انسان کی ضرورت ہوتی ہے جو ان کا میسج جو ہے وہ دوسرے تک پہنچا سکے. ٹھیک، بالکل. تو وہ رول جو ہے وہ پھر آپ پلے کرتی ہیں. اس میں بھی مجھے لگتا ہے کہ پیرنٹس اور بچوں کے درمیان جو ریپو یا تعلق کی جو کمزوری ہے وہ یہ سارا جو ڈفرینس ہے وہ کریٹ کرتی ہے، وہ یہ گیپ کریٹ کرتی ہے، جس کی وجہ سے بہت ضروری ہے پیرنٹس کے لیے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط بنائیں، تاکہ وہ جو پیرنٹنگ چیلنجز ہیں وہ ان کے کم سے کم ہو جائے. کیونکہ پیرنٹنگ اٹ سیلف ایک بہت بڑا چیلنج ہے، بہت بڑا چیلنج. اور آج کے وقت میں یہ پیرنٹنگ دن بدن ایک بہت بڑا چیلنج بنتا جا رہا ہے. ایون ریلیشن شپس جو ہیں ود ان بٹوین ہسبینڈ اینڈ وائف، یہ ایک بہت بڑا چیلنج بن گیا ہے ہماری سوسائٹی کا. بالکل. سو ڈاکٹر فوزیہ، پروگرام ابھی یہاں پہ ہمارا سیگمنٹ کا ٹائم یہاں پہ ختم ہو رہا ہے. بہت اچھی بات چیت آپ سے رہی، اور اسی حوالے سے انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی اور دوبارہ اس ٹاپک کو آگے بڑھائیں گے. بہت شکریہ پروگرام میں آنے کا. اور ایک چھوٹے سے بریک لوں گی، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے، اپنا پاکستان دیکھتے رہیے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پاکستان، اور اب میرے ساتھ ایک ایسے فنکار موجود ہیں، ان کا میں کیا تعارف کراؤں. ملٹی ٹیلنٹڈ ہیں اور بہت سے ایسے الگ کام انہوں نے کیے ہیں جس سے کہ لوگوں کو انہوں نے ایک حیرانی میں مبتلا کر دیا. امجد رانا میرے ساتھ موجود ہیں، کینڈل ڈانسر ہیں، اور ان کا کینڈل ڈانس نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر بھی بہت مشہور ہے. بہت مداح ہیں ان کے. اس کے علاوہ وہ سنگر بھی ہیں، یوگا بھی کراتے ہیں، اور بھی بہت سارے ٹیلنٹس ہیں ان میں. تو آئیے ان سے ملاقات کرتے ہیں. السلام علیکم امجد صاحب. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے؟ میں ٹھیک، آپ سنائیے کیسے ہیں؟ بس فائن، بالکل ٹھیک ہوں. آپ کے سامنے نظر آ رہا ہوں. جی بالکل، بہت فریش اور بہت اچھے لگ رہے ہیں. تھینک یو. اچھا امجد صاحب، آپ کا وجہ شہرت جو بنی وہ کینڈل ڈانس آپ کا بنا، جو بہت مشہور تھا، آج بھی مشہور ہے. اور آپ کے علاوہ ہم نے دیکھا نہیں کہ پاکستان میں اور کسی نے آ کے اس کام کو آگے بڑھایا ہو. یہ سمجھے کہ میرے لیے ایک گفٹ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، کہ فرسٹ یہ ہے کہ میں نے کینڈلز کو یعنی کہ جلتی ہوئی موم بتیوں کو یوگا کے انداز میں اس کو میں نے یوز کیا ہے، ڈانس کے انداز میں. تو لازمی ایک نئی ورائٹی بن گئی ہے. تو یہ بات تھی تقریباً 75 کی بات ہے، سمجھے نا اتنا بیک. ہاں 70 میں اس وقت ایج ہوگی میرے خیال میں کہ 19 ایئرس اولڈ آئی ایم. ٹھیک ہے نا. تو لازمی ایک بچہ ہوتا ہے تو پھرتی ہوتی ہے، اس میں اسٹیمنا بھی ہوتا ہے، شوق ہوتا ہے، لگن ہوتی ہے. اس زمانے میں بروسلی صاحب کی فلمیں بہت چلتی تھی کراٹے کی. تو کراٹے سے ہٹ کر میں نے یوگا آسن سیکھنا شروع کیا اپنے بڑے بھائی سے. صرف یوگا، کینڈل نہیں. تو بس وہ یوگا کے ساتھ ساتھ مومنٹس میری رہتی تھی. تو اس میں کینڈلز کو میں نے پلیٹوں پر یوز کرنا شروع کیا، مختلف اینگل سے نکالنا ہاتھوں سے اور یوگا کرنا. تو ایک ورائٹی بنتی چلی گئی. ایک لوگوں کو جیسے محلے میں شادی بیاہ ہوتا ہے یا اس میں میں نے تھوڑی بہت ایکشن بازی کر دی
डांस के साथ साथ कैंडल्स को लेकर। अच्छा, आपने शौकिया शुरू किया था? बस शौकिया शुरू किया था, लेकिन उसके बाद प्रोफेशनल इसलिए हुआ कि जब 80s के दायरे में, जब 1980s में एक शो हुआ था नवाब शाह में, मोइन अख्तर साहब आए थे कराची से स्पेशली, जश्न नवाब शाह वहाँ होता था, तो कुछ आर्टिस्ट मुझे हैदराबाद से नवाब शाह ले गए। तो जब वो मैंने फर्स्ट टाइम कमर्शियल एक शो में कैंडल आइटम किया जलती हुई मोमबत्तियों के साथ, तो कराची के आर्टिस्टों ने तो इतनी क्लैपिंग की और मुझे बड़े इनामात भी दिए। मोइन अख्तर साहब ने, सैयद सुलेमान शाह एक सिंधी सिंगर होते थे, सिंध के हमारे लेजेंड मरहूम, तो खैर मुझे ऑफ़र की कराची में। उस वक्त मैं था ही लाजमी छोटा, उस 14 ईयर्स ओल्ड हो गया था मैं इतने टाइम में। मैं तो आना मेरे लिए बेकार था कराची, क्योंकि पेरेंट्स से पूछे बगैर कैसे जा सकता है बंदा कराची। तो खैर वो मेरा एक स्टाइल बन गया योगा का। तो ये समझे कि उस वक्त कोई था ही नहीं। तो आपको इंस्पिरेशन कैसे मिली, क्योंकि ये तो इतनी यूनिक चीज़ है कि आपने आइडिया आपको कैसे आया कि आइडिया इस तरह से योगा मुख्तलिफ को लाज़मी इस्तेमाल घर में जब आप रेलसल करते हैं तो घर से स्टार्ट लेते हैं, ठीक है ना। तो कैंडल्स का ये था कि कोई, जैसे मैं योगा करता था तो योगा के अंदाज में ही पैरों को फोल्ड करना ज़रूरी है, योगा आसन करना है। उसके बाद अब मिसाल के तौर पर ये कैंडल्स, वो प्लेट हैं, उसमें 4 प्लेट कैंडल्स लगाए, उसके बाद मैंने यूज़ किया इस तरह करके। तो एक शीशा भी सामने होता था मेरे, उसमें मैं देखता रहता था अपने आप को। लेकिन प्लेटें बहुत तोड़ी है घर की मैंने, जो चाय पीने वाली जो शास्त्र होते हैं बड़े तोड़े, गालियाँ भी पड़ी है इस स्पेशली मदर की हमारी, क्योंकि वही घर पे होती थी ज़्यादातर। और मैं सुबह जब वाली साहब चले जाते थे उसके बाद रेलसल करता था, मैं अपनी घर को बंद करते, प्लेटों की आवाज़ें आ रही है, वालदा चिल्ला रही है, नाश्ता बना रही है, क्या हो रहा है अंदर। देखा तो मैं अपना वो रेलसल कर रहा हूँ। खैर मामा होती है। खैर वो बनते बनते आइटम कुछ आसान ऐसे बनते चले गए कि वो एक यानी कि आइटम की शक्ल इख्तियार कर गया, एक आइटम जो होता है उस पर। फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता, फिर मेरा एक ख़ास स्टाइल ये आया कि मैं बालों को जो ये हाँ, ये आप कैसे कर रहे हैं? ये फ्राई करके जो मैं आता था, तो ये और एक जान पड़ गई कैंडल आइटम में, समझे ना। तो एक समझो एक मेरी शनाख्त हो गई एक बालों का इंटरनेशनल। ये तो शुक्र है कि मेरे बाल अब तक हैं, अल्लाह का करम। वरना लोग, बच्चियां तो मेहंदियों में ये समझती मैंने विग पहनी हुई। जब मैं शुरू में आता हूँ तो पीछे से खींच लेती थी बाल, अरे अरे देखो ये विग है, विग उतारो उतारो। अरे मैंने बोला असली रियल है भाई, क्या कर रहे हो आप लोग। खैर वो कैंडल्स में ऐसा है कि अल्लाह ताला ने ऐसा हो गया, यूनिक स्टार बन गया कैंडल। तो आपके पास लोग सीखने के लिए नहीं आए? उस ज़माने में आए तकरीबन कुछ साल बाद ना, 90s की दहाई में कुछ लोग आए सीखने के लिए, स्टूडेंट्स रहे मेरे। और कुछ लोगों ने तो, जैसे माइकल जैक्सन का एक रूहानी शागिर्द बहुत है, इस तरीके से मेरी भी बहुत थे। लेकिन लॉन्ग टाइम चल नहीं पाते इसमें कैंडल्स में, क्योंकि इसमें स्टेमिना चाहिए आपका, प्लस वैराइटीज इसमें चेंज चाहिए। हर चीज़ में एक चेंज चाहिए, चाहे वो क्रिकेट हो, स्पोर्ट्स में जो भी है, थोड़ा चेंज चाहिए। तो लोग लाते नहीं थे। अच्छा, मुझ में ये वैरायटी थी कि मैं फिल्मों में भी चला गया, वहाँ भी कोरियोग्राफी की फिल्मों में, ज़ेबा बख्तियार की फिल्म बाबू फिल्म मैंने की माशाल्लाह। तिलिस्मी जजीरा रूस जाकर सईद रिजी साहब की वो मैंने की, रीमा को डायरेक्शन। और ये मतलब इसमें वैरायटी चाहिए फिर शोबिज़ में आपको, एज ए डांसर रहते हुए भी। तो डांसर की तो खैर मैं तो योगा स्पेशलिस्ट था। बाद में जब मैं फिर कराची आया 80s के बाद, मोइन अख्तर साहब ने बुलाया, तो यहाँ मैंने कुछ डांस डायरेक्टरों से सीखा। मतलब कैंडल तो एक यूनिक था ही मेरा स्टाइल, तो जो डांस डायरेक्टर भी हैरत करते थे, यार अमजद राना तुम्हारा तो वैसे ही इतना आइटम हिट है यार, हम तो ये कर ही नहीं सकते। तो मैंने बोला सर प्लीज़ आप मुझे कुछ सिखाएं, डांस सिखाएं, क्योंकि सीखने से वैराइटीज आपको मिलती है ना। नेक्स्ट अब मैं कब तक करता रहूँ कैंडल। मैं भी वो हो गया था कि यार एक ही आइटम हर शो में 5-5 मरतबा हो रहा है। मोइन अख्तर साहब का शेरिटन में, फिर पीसी होटल जा रहा हूँ, फिर होटल ताजमहल में होते थे शोज़, फिर होटल प्लाजा होते थे, फिर कुछ शादी ब्याह के शोज़ में मैं थक जाता था। और एक ही वन मैन डांसर, एक ही, हाँ, फिर वो शेखी, मोहम्मद अली शेखी साहब, आलमगीर साहब, नैयर रजा, नैयर वो जाते हैं, नैयर साहब लाहौर से आ रहे हैं, नाहिद अख्तर साहिबा आ रही है लाहौर से। अब अच्छा मुझे शौक होता था गाने का भी, तो मोइन अख्तर साहब कहते थे सिंगर्स बहुत है, तुम अपना कैंडल आइटम करो। और मैं फिर बॉन्ड हो जाता था उधर। खैर वो मैं कैंडल डांस इस तरीके से आहिस्ता आहिस्ता शोहरत की बुलंदियों पे चलता गया। अच्छा कोई कल्चर आर्टिस्ट था नहीं, तो मैंने इसलिए मैं वैरायटियाँ लेकर आता रहता हूँ। फिर कुछ डांस डायरेक्टर थे कराची में, इब्राहिम लचक साहब थे, मास्टर हयात साहब थे,
जो पप्पू सम्राट के चचा भी हैं लाहौर अच्छा, में। ये सब कुछ तो आप करते हैं, आप सिंगिंग भी करते हैं, या। तो गुलकारी का शौक का आपको था या प्रोफेशनली आपने सीखा है इसको? अब मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे शुरू में जो है 80 से पहले यानी कि 75 से पहले हैदराबाद में रहते हुए अजीज आर्ट सर्किल होता था, जहाँ से सलीम जावेद साहब भी निकले, मैं भी हूँ, और भी मुख्तलिफ आर्टिस्ट वहाँ से हम लोगों ने स्टार्ट लिया है वहाँ से। तो सिंगिंग का शौक था मुझे शुरू में। एक्टिंग का मैंने सलाउद्दीन तुनियो साहब के साथ काम किया, स्टेज प्लेस, शैनिला कुरैशी, गुलाब चांडियो साहब, मंजूर मुराद साहब, इन लोगों के सबके साथ मैंने काम किया, चाइल्ड स्टार एज ए एक्टर। ये उसके बाद जब रोसिल साहब की फिल्में आई ना कराटे की, फिर मैंने योगा सीखना शुरू किया था, कराटे नहीं, क्योंकि कराटे में तो मोहल्ले वाले बहुत मारते थे मुझे, बच्चे जो होते थे छोटे हमारी एज वाइज ना। तो खैर मैंने योगा सीखा। योगा में जो है फिर मैंने कैंडल को लेकर चला, तो एक छाप पड़ जाती है ना, कोई भी एक्टर होता है उसका एक जुमला हिट हो जाता है। जैसे गुलाब चांडियो साहब का वो गुल बहार बेगम क्या अंदर आने का नहीं को, एक बात है, गुलाब चांडियो साहब का वो हिट हो गया। या बहुत से ऐसे एक्टर्स हैं, उनका कुरैशी साहब का है वो एक नवा या सोनिया, एक बात है। तो ये मेरा एक स्टाइल बन गया कैंडल योगा का। चाहे मैं जितना ही अच्छा गा लूँ, जितनी ही एक्टिंग कर लूँ, लेकिन वो कैंडल योगा मास्टर अमजद राना एक ही है। और ये शुक्र है अल्लाह का कि पूरी दुनिया में जाता हूँ माशाल्लाह, अमेरिका, रशिया, लंदन, हर जगह माशाल्लाह से। लेकिन इतने डांसर्स आते हैं स्टेज पर, मुख्तलिफ ज़बानों के, गोरे भी है, काले भी है, सब। लेकिन अल्लाह का एक करम होता है, मैं पहले घबराता हूँ स्टेज पे आते हुए कि पता नहीं या अल्लाह मुझे इज्जत दीजिए। लेकिन जब मैं स्टेज पर आता हूँ तो क्योंकि कैंडल योगा डांस एक नई वैरायटी है, और जैसे मैं स्टार्ट यहाँ से मैं बालों से ये लेता हूँ तो उधर ही क्लैप हो जाती हो, फिर मेरा हौसला बढ़ता है। फिर वो कैंडल जलती हुई मोमबत्ती पे हर स्टेप पे क्लैपिंग होती है। तो ये एक अल्लाह ताला ने गॉड गिफ्टेड एक ये मेरे। सबसे अच्छा आपको रिस्पांस कहाँ मिला, पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर किसी और मुल्क में, जहाँ पे कि बहुत ज़्यादा आपको अच्छा रिस्पांस? देखिए, जहाँ पर हमारे पाकिस्तानी या एशियंस जो होते हैं या जो भी ज़बान बोलते हैं, क्योंकि मैं बॉर्न नहीं हूँ, क्योंकि मेरी ज़बान से ताल्लुक़ नहीं कैंडल योगा का, ठीक है ना, देखने से ताल्लुक़ है, तो मुझे अप्रिशिएट किया जाता है हर मुल्क में। पाकिस्तान में तो है ही, ये तो अपने घर की मुर्गी दाल बराबर है, ठीक है ना। लेकिन जो हमारे जो यहाँ से जो पाकिस्तानी जो गए हुए 30 साल 40 साल हो गए, जो मुझे बचपन में देखते कराची से गए हैं, ठीक है ना, वो मुझे वेलकम इस तरीके से करते हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। वो अपने लोकल दोस्तों को, वहाँ के जो गोरे, उनको भी उस शो में लेकर आते हैं। जो पाकिस्तानी कम्युनिटी के जो शोज होते हैं, 14 अगस्त के सिलसिले में परेड होती है वहाँ, तो वो उनको भी लेकर आते हैं मेरा आइटम दिखाने के लिए। तो ये मेरे लिए बड़े जो है ना हौसले की और मेरे लिए बड़ी ऑनर की बात है कि जो है ना हर ज़बान का आदमी मुझे पसंद करता है, और हर मुल्क में जो है ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लाइक करते हैं। अच्छा, मैं वैरायटीज़ भी देता हूँ। कैंडल डांस के अलावा सिंगिंग आ गया, पाकिस्तानी सॉन्ग्स आ गए, या भंगड़े आ गए, भंगड़े मेरे भी अपने गाए में हैं माशाल्लाह। तो मैं चेंज करता रहता हूँ अपने आप को। स्टूडेंट्स भी आपके होंगे ज़्यादातर, किस तरह के स्टूडेंट्स सिंगिंग में ज़्यादा आपके पास आते हैं? नहीं, सिंगिंग से नहीं ज़्यादा, क्योंकि सिंगिंग तो एक लाजमी है, मेरा हॉबी है ना अब तो, ठीक है ना। तो डांस के हवाले से काफ़ी मेरे स्टूडेंट्स हैं, बहुत ज़्यादा। और कुछ तो फीमेल्स हैं जो फिल्मों में भी चली गई हैं, कुछ स्टेज से जो है फिल्मों में गई हैं स्टेज से ही। उसमें बहुत से मेरे गाने भी हिट हुए। सपेरों से चुपती फिरूं, मुझे देख के बीन बजाए, वो बड़ा हिट हुआ मेरा एक। और फिर एक नागन डांस में करता था बहुत ज़्यादा, इसके अलावा कैंडल के अलावा वो बड़े हिट हुए बहुत, यानी कि हज़ारों की तादाद में मेरी स्टूडेंट्स हैं। मैं ये कहूँगा कि जो डिफेंस में हम लोग चले गए ना, तकरीबन सबसे ज़्यादा उधर ही है मेरे स्टूडेंट। अच्छा। बहुत बेहतर। मतलब फिल्म लाइन में तो ये है ना कि ऐसे तो कोरियोग्राफर हूँ मैं, फिल्में आती हैं उसमें रीमा है या ज़ेबा बख्तियार साहिबा, या अंजुमन के साथ मेरी बड़ी एक फिल्म हिट हुई थी 86 में, जांबाज फिल्म, जिसमें सुल्तान राय साहब भी थे। उसमें मैंने एक डुइट किया था कैंडल डांस को एक नए अंदाज के साथ, ये हाथों पे कैंडल्स लगाकर एल्फी के साथ, और लाइट ऑफ होती, और अंजुमन के साथ मैंने परफॉर्म पूरा, मतलब दुबला पतला होता था मैं, वो उनके साथ जो परफॉर्म, वो पूरी दुनिया में वहाँ से और ब्रेक मुझे मिला पूरे वर्ल्ड में। अच्छा, कुछ आप हमें अगर सुनाएं कोई गाना कुछ? हाँ बिल्कुल, मैंने अभी लास्ट टाइम में गया था शिकागो अमेरिका ना, तो वहाँ मैंने मिस वर्ल्ड के साथ एक मैंने गाना जो है डाउनटाउन में वहाँ पर शिकागो में रिकॉर्ड किया है वीडियो उसका। अच्छा। तो इंशाल्लाह ताला उसको वो एडिटिंग पर भी है, और उसका ऑडियो सॉन्ग जो है मैं आपको सुनाता हूँ, बड़ा प्यारा सा है। उसमें कुछ एक्टर्स की आवाज़ भी है, मोहम्मद अली साहब, मुस्तफा कुरैशी साहब, उनके कुछ मैंने हाँ उसको जो हाईलाइट्स भी किया, यानी कि जस्ट लाइक ट्रिब्यूट उनको दे रहा हूँ मैं इस सॉन्ग में। तो वो आपको सुनाता हूँ मैं इंशाल्लाह ताला।
नवाया सोया हम जैसा कोई नहीं दुनिया में, सुन लो तुम, प्यार से बढ़ के कुछ नहीं दुनिया में, सुन लो तुम। हम जहाँ जाते हैं जाके छा जाते हैं, हम नहीं करते हैं, हंसते हैं और गाते हैं, अपने ही रंग में रंग दे वो फन, हमें आते हैं, हमें आते हैं। हम जैसा कोई नहीं दुनिया में, सुन लो तुम, प्यार से बढ़ के कुछ नहीं दुनिया में, सुन लो तुम। मेरी जवानी के 10 साल मुझे लौटा दे जज साहब। राहें अब जैसी हो चलते हमें जाना है, मंजिल भी मिल जाएगी, दिल ने ये ठाना है, जैसे हवा का झोंका ऐसे गुजर जाना है, गुजर जाना है। हम जैसा कोई नहीं दुनिया में, सुन लो तुम, प्यार से बढ़ के कुछ नहीं दुनिया में, सुन लो तुम। साथ हो सनम जब तुम, लगती है हंसी दुनिया सारी, आज है नहीं होंगे कल, याद करेगी ये दुनिया सारी, प्यार करने वालों के दिलों में हाँ खुदा रहता है, हाँ खुदा रहता है। हम जैसा कोई नहीं दुनिया में, सुन लो तुम, प्यार से बढ़ के कुछ नहीं दुनिया में, सुन लो तुम। इंसाफ लवंडे आए सोए, मौले नु मौला ना मारे ते मौला नहीं मरदा। वाह, बहुत शुक्रिया अमजद साहब। और अभी Thank आप you, हमारे thank साथ ही हैं, एक ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद से दोबारा मिलते हैं। थैंक यू। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान। मेरे साथ अमजद राना साहब यहाँ पे मौजूद हैं और ब्रेक पे जाने से पहले बहुत ही मज़े का उन्होंने हमें गाना सुनाया और वो बहुत रौनक हमारे स्टूडियो में आ गई। अच्छा अमजद साहब, आजकल क्या हो रहा है? आजकल ये हो रहा है कि आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान में, क्योंकि कोरोना की वजह से बड़े मसले थे, आर्टिस्टों के साथ भी प्रॉब्लम्स थी, लेकिन आर्ट्स काउंसिल ने अहमद शाह साहब ने एक काम ये किया है कि आर्टिस्टों के लिए दोबारा से प्लेटफॉर्म ये दिया है कि ड्रामे वगैरह हो रहे हैं, म्यूजिकल शोज हो रहे हैं, ठीक है ना। तो उसमें मैंने भी अभी 1 जनवरी को अपना एक इवेंट किया है कल्चर के हवाले से, पाकिस्तान मेरी पहचान सिंध धरती मेरी जान, ये इवेंट किया, बड़ा अच्छा गया माशाल्लाह से। और अब 23 मार्च को इंशाल्लाह मैं कर रहा हूँ, यानी कि 23 मार्च की शाम में एक कल्चर मिली नगमों के हवाले से कर रहा हूँ।
तो ये बड़ा अच्छा हुआ है कि आर्ट्स काउंसिल जो है फनकारों को सपोर्ट कर रहा है, और स्पेशली जो कल्चर मिनिस्ट्री है हमारी स्पेशल सिंध की, तो वो ये कि आर्टिस्ट जो बेचारे घरों पे महदूद रह गए थे कोरोना की वजह से, और अब भी चल ही रहा है सिलसिला, लेकिन ये है कि वो लोग हौसला अफजाई कर रहे हैं आर्टिस्टों की कि दोबारा से वो लोग इवेंट्स जो स्टार्ट हो रहे हो, बल्कि हो गए, स्टार्ट हो गए। ये मैं उनको विश करूंगा जो आर्ट्स काउंसिल के प्रेसिडेंट साहब को और कल्चर मिनिस्टर को। तो मार्च में जो इवेंट कर रहे हैं वो किस किस्म का है? अब वो है मिली नगमों पर है, वो भी यही मेरा टाइटल यही होता है, पाकिस्तान मेरी पहचान और सिंध धरती मेरी जान। अच्छा। तो उसमें यह है कि मिली नगमे जो लेजेंडली हमारे जो सिंगर्स हैं पाकिस्तान के, मोहम्मद इफ्राहिम साहब ज़मी की गोद रंग से उन्होंने गाया, ये है गुलाम अब्बास साहब है, फिल्म के प्लेबैक सिंगर है, अरशद महमूद साहब हैं, ये लोग सब उस, जमाल अकबर साहब है, ये सब उस इवेंट का हिस्सा होते हैं मेरे। और फिर कल्चर जो डांसेस हैं हमारे पाकिस्तान के, सकाफत, एक तो 4 होते हैं ना, सूबे सिंध, बलूचिस्तान और ये पंजाब सरहद, लेकिन मैं इसमें कश्मीर, गिलगित और जो मारवाड़ी डांस जो होता है वो, डांडिया वगैरह, ये मैं सब उसमें रखता हूँ। तो ऑडियंस जो है मेरे हर इवेंट को वेट करती है, फैमिलीज कि राना का कब होगा कल्चर प्रोग्राम। तो माशाल्लाह अभी होने जा रहा है और रश होता है माशाल्लाह बेनता, और फ्री एंट्री होती है उसमें। अच्छा सर, मिली नगमों के हवाले से आपने कहा कि वो आप काफ़ी करते हैं, तो आपने खुद भी मिली नगमे जो हैं वो गाए हैं? हाँ, तो मैंने कोई नया मिली नगमा आप हमें सुनाएंगे? नया नहीं, पुराना उसको रिमिक्स किया है हमारे मोहतरम जनाब अमजद हुसैन साहब का गाया हुआ, बड़ा ज़बरदस्त, ये तेरा पाकिस्तान है मेरा पाकिस्तान है। उसको जहाँ भी मैं दुनिया में जाता हूँ वो ज़रूर मैं पेश करता हूँ, और उसको जो है कल्चर बच्चों के साथ उसको मैं अपने से, क्योंकि यहाँ तो एक जो अपना पाकिस्तान लाजमी सारा सेट लगा हुआ है, तो बच्चे तो नहीं है, लेकिन मैं खुद ही उसको करूँगा, हिले जुले बगैर ही परफॉर्म करूँगा इंशाल्लाह। तो आप हमें तो सुनाइए। बड़ा आपको अच्छा लगेगा, और स्पेशली जो है अपना पाकिस्तान के हवाले से बड़ा अच्छा ये सॉन्ग वो है। हम पाकिस्तानी, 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 हम पाकिस्तानी। तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। हम पाकिस्तानी, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। मौज पड़े या आंधी आए, दिया जलाए रखना है, घर की खातिर सो तुम झेले, घर तो आखिर अपना है। इसकी बुनियादों में है तेरा लहू मेरा लहू, हम पाकिस्तानी, हम पाकिस्तानी, इसकी बुनियादों में है तेरा लहू मेरा लहू, इससे तेरी आबरू है, इससे मेरी आबरू, इससे तेरा नाम है, इससे मेरी पहचान है, इससे तेरा नाम है, इससे मेरी पहचान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। पाकिस्तानी, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। एक दिया रे नूरो रंग है वादी ये मेहरान ये, हम पाकिस्तानी, हम पाकिस्तानी, एक दिया रे नूरो रंग है वादी ये मेहरान ये, नूर आंखों का मेरी आंखें बलोचिस्तान है, दिल है सरहद की ज़मीं पंजाब जिस्मो जान है, दिल है सरहद की ज़मीं पंजाब जिस्मो जान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। हम
पाकिस्तानी। क्या बात है आपकी, Thank you, और जो thank you, आपका thank स्टाइल you. है ना अपना अलग है, यूनिक स्टाइल। अल्लाह बेहतर करेगा कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को और तरक्की दे, और जो जिस दौर से गुजर रहा है पाकिस्तान, अल्लाह ताला इसको इससे हम- दोबारा से जोड़े इसको। और जो बिल्कुल। कोरोना की वबा बल्कि पूरी दुनिया में ही है इस वक्त, लोग परेशान हैं बीमारियों को लेकर या परेशानियों को लेकर। अल्लाह ताला इस बीमारी के साथ साथ जो हमारे पाकिस्तानियों की परेशानी है उसको भी दूर करे, और हम सबको अल्लाह ताला सेहतमंद रखे, और पाकिस्तान को जो है ता क़यामत पाइंदाबाद और जिंदा रखे इंशाल्लाह आमीन, इंशाल्लाह। और आपकी सबसे अच्छी बात यह है कि आप में बहुत पेट्रियाटिज्म है और पाकिस्तान से बहुत मोहब्बत करते बिल्कुल, हैं, आपकी बातों से भी ये लगता है, और पाकिस्तान को आपने सारी दुनिया में रिप्रेजेंट भी किया है। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का, Thank you, thank you. और इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपको बुलाएंगे तो फिर मैं आपसे वो कैंडल डांस जो है ना वो हाँ, यहाँ फिर पे वो हम करेंगे, और कि बल्कि हम ग्रुप के स्टूडियो में साथ करें। आएंगे इधर, और इस तरह बंद मेरे हाथ बांध के नहीं बिठाइएगा, क्योंकि मैं डांस करूंगा तो माहौल बनेगा ना, और फिर बिल्कुल। अपना वो पाकिस्तान मैं फील कर रही थी कि आप इस कुर्सी के ऊपर ना बस जैसे बंधे हुए हैं, बिल्कुल बंधे हुए। नहीं, इंशाल्लाह आपको थोड़ा सा हम खुली जगह क्योंकि देंगे। मोइन अख्तर साहब अक्सर जो है ना डिस्को डांसरों को और डिस्को गुलकारों को वो कहते थे अब तुम अब करके बताओ, स्टेज पर कहते थे। तो वो करीने, चाहे वो हसन जहांगीर भाई हो या तहसीन सलीम जावेद हो, लेकिन हिले बगैर मज़ा नहीं आता। एक मूवमेंट ऑडियंस का जो है ना, एक फ्लो जो होता है ना क्लैपिंग का, वो नहीं बन पाता है। लेकिन खैर इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट टाइम आएंगे तो और मज़ा आएगा। और मुझे शुक्रिया बहुत आपका। खुशी हुई, और आपके चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया, आपके ऑनर्स का, और जितना स्टाफ है माशाल्लाह बहुत लविंग है, सब प्यार करते हैं, इनका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने मुझे बुलाया। बहुत थैंक यू। शुक्रिया। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहीं पे ख़त्म होता है। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी, और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाएं। फैज़ टीवी को ट्विटर पे और फेसबुक पे फॉलो ज़रूर कीजिए। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।